बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सियासी बैठक के साथ मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं अदील राजा साहब और रीना शिगरी साहिबा। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक तो सुहेल वड़ाई साहब ने बात शुरू की थी कि ज़वाल हुकूमत का जुलाई में शुरू होगा और उसकी निशानियां वाज़ेह हो जाएंगी क्योंकि हुकूमत बयानियां बनाने में और मईशत को बेहतर करने में नाकाम रही है। अब मज़हर अब्बास साहब भी कुछ निशानियां बता रहे हैं जिनमें से एक बड़ी निशानी वो वाज़ेह हो चुकी है कि हुकूमत घर जाने वाली है। दूसरी जानब रिप्लेसमेंट कौन है? रिप्लेसमेंट वही होगी जो अपोजिशन में जमात होगी। उनकी कुछ खुफिया मुलाकातें हुई हैं, उन खुफिया मुलाकातों का हवाल जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा कल लाहौर में एक बड़ा दिल दुखा देने वाला वाक़या पेश आया, उसके बाद हमने भी उस पर बात की और मैडम के पिछला जो तरीक़ाकार है उसी पर बात हुई कि मैडम एक मीटिंग करेंगी और उसमें जितने भी सरकारी एहलकार मौजूद होंगे उनको कहेंगी कि आप भी मुअत्तल हैं, आपको नौकरी से फारग किया जाता है। लेकिन इस दफ़ा ऐसा नहीं हुआ क्योंकि उसी वक्त लाहौर की एक बड़ी शाहराह पर मैडम के प्राइम प्रोजेक्ट की धज्जियां बिखेरी जा रही थी और वो है सुथरा पंजाब। वो क्या मामला है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। और इसके अलावा हमने लोगों का टैक्स जो है वो इकट्ठा करना है, हमारी प्राइम जॉब ये है, लेकिन हम पार्कों की जनाब मीटिंग्स अटेंड करने इस वक्त बैरून मुल्क दौरों पर मशगूल है। वो कौन सी शख्सियत है, इस वाले से गुफ्तगू करते हैं। अलीना, सबसे पहले आपसे शुरू कर लेते हैं। क्योंकि अलमी पजामा तो आप नहीं पहनाना है। अलमी पजामा पहना दें, इस बात को प्लीज जरा। जिन्होंने ये अलमी पजामा का लफ्ज इस्तेमाल मुतारिफ कराया है, ये तो पजामा वही पहने। सबसे पहले मुझे बताएं, ये 1947 में मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान कैसे बनाया था? आज मैंने बड़ा एक तफसीली वीडियो की है इसमें। मतलब आप इमेजिन करें, कायदे आज़म हमें अब जाके पता चला, उनके पास तो बेचारे के पास इतना मौका ही नहीं मिला, उनको जिंदगी ने दिया। 13 माह बाद पाकिस्तान बनने के वो इंतकाल करके पाकिस्तान जो है, मियां साहब एटलीस्ट ये कह सकते हैं कि मैं 1949 में मैं पैदा हूँ, मेरा वजूद मेरी पार्टी का पहले से था। मैंने तो आज मुतालबा अपनी वीडियो में ये भी किया है कि चूंकि अब हमें पता चल गया, इंकिशाफ हो गया कि कायदे आज़म मुस्लिम लीग ही नहीं थे, नून लीग ही थे, तो ये जो अलमी पजामा जो है ना, ये अब नोट पे भी मियां साहब की तस्वीर होनी चाहिए। ये कायदे आज़म, ये तारीखी नोट गलती जो है ना, दरख्वास्त है 100 की बजाय 1100 का हो। ये जो मज़हर अब्बास साहब अब हमें बता रहे हैं, ये हमें तो बात बता चुके सुहेल वड़ाई साहब। फिर उनका आपको याद है वो तारीखी क्लिप भी मुनीफ फारूक साहब के साथ, मंसूर अली खान साहब के साथ एक शो में था कि हुकूमत जाने वाली नहीं है लेकिन 5 से 6 माह लगते हैं, वो प्रोसीजर स्टार्ट हो जाता है। उसका आगाज़ वो कह रहे हैं जुलाई से हो जाएगा क्योंकि मईशत बेहतर नहीं हुई। आपको भी लग रहा है कोई एक ऐसा साइन कि वो एक सफ़ा जिसे कहा जाता है मुकम्मल एस्टेब्लिशमेंट की बैकअप के साथ, सपोर्ट के साथ, पूरा निज़ाम मुट्ठी में करने के बाद ये हुकूमत घर जा सकती है? देखिए, ये जो सेम पेज के इस्तिलाह जब स्टार्ट हुआ था और अब हम सिलेबस की बात कर रहे थे, तो पूरी किताब जो है वो सेम पेज की हमें बताई जा रही है। थ्रू ये जो तर्जुमान है हमें बताते हैं कि कोई ऐसी चीज़ नहीं हुई, क्योंकि पैरेलल तो अब हमें 2-3 वॉइसेस नजर आ रही है ना। और हम क्या बात कर रहे थे, हम कह रहे थे कि अब जर्नलिज्म में भी अब वो हाइब्रिड एक अनासर जो है वो इतना सर चढ़ के बोल रहा है, इतनी हमें पोलराइजेशन नजर आ रही है कि आपने डिवाइड कर दिया है ना अब इस वक्त जर्नलिस्ट फ्रेटर्निटी को भी, कि किस किस्म की आवाजें हैं, लोगों को कंफ्यूज करो। एक कह रहा है कि बहुत अच्छा सब कुछ ताल्लुकात, बहुत अच्छी इक्वेशन है, कोई ऐसी खाम अपने ख्यालों में भी नहीं लाए ऐसी बात कि ये मौजूदा सेटअप जो है, ये शहबाज साहब जितने आइडियल कैंडिडेट हैं उनका जाने का जो है वो टाइम आ सकता है, ऐसा ये हमारे दीगर वो है कोलीग्स हैं वो हमें बताते हैं। मज़हर अब्बास साहब चूंकि सीनियर सहाफ़ी हैं और हमेशा हकीकत पर मबनी जो है वो बात करते हैं, और वो कंट्रोवर्शियल नहीं है एग्जैक्टली, और वो कोई इस किस्म की बातें नहीं है, बल्कि वो बड़े टेक ऑन करते थे आके इवन टीवी टॉक शोज में। इस किस्म की अगर जो तासुर भी देने की कोई कोशिश कर रहा होता तो वो आपके जम के जो है वो अपना एक मौक़िफ़ अपना प्रेजेंट करते हैं। अगर वो भी इस तरह की बात कर रहे हैं तो नेचुरली आपको नजर आ रहा है कि इस हुकूमत को जो अपना 5वां बजट पेश करने के बाद भी आदादो शुमार ये हो कि इथियोपिया से भी कम जो है वो हमारी एफडीआई नजर आए, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नजर आए, कि मतलब हम 1.4 बिलियन पे, इथियोपिया $4 बिलियन पर अपना सरमायाकारी लेकर बैठा हुआ हो। सो आपको मईशत संभालने के लिए कहा था, आपने लाख दावे कर दिए, 100 बिलियन की भी बातें, सब कुछ एक तरफ, आपसे मुल्क नहीं चल पा रहा। सो जब मुल्क नहीं चल पा रहा, सो यू कैन नॉट प्रिडिक्ट। बार बार यही बात की जा रही होती थी कि जो रऊनत और जिस किस्म के इकदामात और फैसले ये सोच के कि हमारा इक़्तिदार तो इमॉर्टल हम है, हमने हमेशा इक़्तिदार में रहना है, अब हमने इलेक्शंस की तरफ नहीं जाना, पार्लियामेंट में लेजिस्लेशन पे लेजिस्लेशन,
اس قسم کے اقدامات ہیں, اس کی بھیڑ تو پھر آپ نے بھی وہ مزہ چکھنا ہے. سو یو کین ناٹ پریڈکٹ اینی تھنگ اباؤٹ دا پاسٹ ان پاکستان. اور پروبیبلٹی وہی والی بات ہے کہ جو 2018 میں نظر آتی تھی میاں صاحب کی واپسی کی, وہی 2024 میں پھر عمران خان صاحب سے متعلق کی گئی, اور اب جب 2 سال بعد ہم سچویشن دیکھ رہے ہیں, سو آپ کو یہ نظر آ رہا ہے, یہ آثار یہ لکھ ایسے نہیں رہے ہیں, کہیں نہ کہیں سے اشارے ہو رہے ہیں, اور یہ ایک پریشر جو ہے جانتے ہیں لیکن بتاتے ہیں وہ پورا نہیں ہے. کیا کہیں گے, سہیل وڑائی صاحب کے بعد نصرت جاوید صاحب نے بھی لکھا تھا, پھر حفیظ اللہ نیازی صاحب نے بھی لکھا, اور اس کے بعد اب مظہر عباس صاحب کی طرف سے لکھنا کافی سنجیدہ. مظہر عباس صاحب نے کہا ہے کہ جی 4 نشانیاں ہوتی ہے حکومت جانے کی. پہلی نشانی ہوتی ہے حکومت کے خلاف ایک دم سے کرپشن کی کہانیاں آنی شروع ہو جاتی ہیں. اب یہ نشانی, ایک نشانی واحد مجھے ڈرائنگ روم میں باتیں چل رہی ہے کہ گئے ہو ٹھاکر تو گئے ہو. دوسری انہوں نے کہا جی اپوزیشن کوئی ایک ملک گیر کوئی بڑی تحریک چلانا شروع کرتی ہے, ابھی وہ چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. سیکنڈ, تیسری انہوں نے نشانی کا, انہوں نے کہا جی الائنسز بننے شروع ہو جاتے ہیں, نہیں ججز ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں, ججز حکومت کے خلاف ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. چوتھی انہوں نے کہا جی پھر جوڈیشل ایکٹیویزم نہیں, وہ آ جاتے ہیں, سیم پیج پھٹ جاتا ہے. ہاں وہ چوتھی نشانی, وہ لیرو ہو جاتی ہے. یہ ان چاروں میں سے کوئی. تو اب ہمیں پہلی نشانی تو ہمیں نظر آ رہی ہے, اور جرنلسٹوں کو حوصلہ دینے کے لیے اس بار فیصل واڑا صاحب کو ڈالا گیا شوز پہ. انہوں نے راج کے چھکا حکومت کو جو بےعزت جتنا کر سکتے تھے ذلیل کیا, ہر چیز انہوں نے سٹی مار کے. اس کے بعد سارے صحافیوں کو حوصلہ, آپ نے دیکھے کہ گندے راوی جیسے لوگ بھی لکھنا شروع ہو گئے, یہ ٹیلی کام کا وزیر اعظم ہے, یہ وزیر اعظم او ایم سیز کا ہے, یہ اس طرح کرتا ہے, اس کی تو پرفارمنس نہیں ہونا چاہیے, پارٹی سے استعفیٰ دے دینا چاہیے, ایسی بات. میاں داؤد نے آ کے کہا جی تھوکے پھینکنی چاہیے نون لیگ والوں کے منہ کے اوپر, جہاں دیکھیں ان پہ منہ پہ تھوک دے, یہ غلیظ لوگ ہیں, یہ کرپٹ ہیں. ہر بندے نے, شاید میتلا صاحب نے بتایا آپ کو کہ مریم اورنگزیب کی کرپشن کی فائلیں ان کے پاس موجود ہیں, اور صافی نکل آئے. تو یہ ایک کہانی ایک دم سے ہی نا, اس سے پہلے کسی کو وہی انصار عباسی صاحب کچھ دن پہلے ایڈیٹر جنرل کی رپورٹ چھاپ رہے تھے, اربوں خربوں کی, یہ وہی ہیں جو پنجاب حکومت کی وہ خربوں کی کرپشن لے کر. تو اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے رپورٹ چھپنا, یہ بڑی باتیں ہیں. ہاں جی, اب وہ ایک دم سے ایسا کہاں سے یہ کاغذ نکلنا شروع ہو جائے کہ جہاں پر پیکا ایکٹ کی اتنی تلوار لٹکائی گئی ہے, صرف شبہ ہو تو بندہ اٹھا لیا جاتا ہے. لیکن انصار عباسی کی کل میں ٹائم لائن خود بھی دیکھ رہی تھی, وہ مریم صاحبہ کو ری ٹویٹ ری پوسٹ ان کے پوسٹ ان کی تعریف کرنے کے علاوہ وہ کچھ نہیں. تو انصار عباسی صاحب بہت آپ سمجھ جائیں, ایسے نہیں کرنا. انصار عباسی صاحب کی دکھتی رکھتے پر آپ نے ہاتھ نہیں رکھنا. مولوی ضرور ہے لیکن بیوقوف نہیں ہے وہ, تو ایسے نہ کریں آپ. کچھ تو ہے. پھر سہیل وڑائی صاحب نے بڑی مزیدار بات کی ہے, کیونکہ سہیل وڑائی صاحب اپنے بیسٹ فرینڈ محسن نقوی سے بےعزت ہو چکے ہیں, تو وہ غصے میں بھی تھوڑے سے. وڑائی صاحب نے اس رجیم کے حق میں غلط تجزیے کرتے کرتے اپنے پوپلے منہ پہ وہ چپیڑیں کھائی ہیں جن کے وہ حقدار بھی نہیں تھے. اور نگوڑا صحافی پھر اپنے آپ کو نگوڑا صحافی بھی کہتے ہیں ونڈر بوائے نے کم از کم ان کے اوپر سوکھے سوٹی ہیں اور کچھ نہیں کہا, مشورہ دیا, یہ بھی کہا کہ بڑھیا ریٹائر ہو جائے. یہ جگر تھے, جگر گوشے تھے, ٹھیک ہے, طاقت ایسی چیز ہوتی ہے. تو آج انہوں نے کہا جی ہر حکومت پاکستان میں بیسٹ کام کرتی ہے, ہر حکومت بیسٹ حکومت ہوتی ہے, لیکن اصل میں حکومتیں جاتی ہیں ان کو نظر بھی تو لگ جاتی ہوتی ہے. تو نظر لگنے والی ہے. اب یہ اسلام آباد کے ڈرائنگ روموں میں گفتگو شروع ہو چکی ہے کہ چاچو گندے گندے سوٹ پہن کے ادھر ادھر بھاگا پھرتا ہے, کام شام اس سے کوئی نہیں ہونا. کس کا یار گندے سوٹ نہیں ہے, بس اولڈ فیشن. نہیں پلیز, بڑے گندے نہیں ہے, وہ 3 بٹن والے سوٹ. قائد اعظم سے بھی پرانا فیشن ہے. قائد اعظم کو دیکھ لو, اس سے پرانے 1947 پاکستان بننے کا فیشن ہے. کیا صاحب کے سوٹس بڑے اچھے ہوتے ہیں. اچھا جی, ابھی غزالی صاحب نہیں اچھے نا یار, تمہیں کو پسند بھی ہے پسند ہے نہیں, لیکن اس کی بات ہے, مطلب ایون سوٹ سوٹنگز وغیرہ میں ٹیسٹ کی بات. شہباز صاحب تو پتہ نہیں کون سے دور میں, مطلب 90s کے دور میں, ہاں مانا کہ آپ ترقیاتی کاموں سے نہیں نکلتے, اردو میں جس نے پہلی دفعہ حلف اٹھایا تھا نا, کبھی اس کی ڈریسنگ دیکھ لے, پھر آپ کو پتا چلے یہ کاپی کہاں سے کر رہے ہیں. اب آتے ہیں دوسری جانب. حکومت جانے کی نشانی پہلی ابھی واضح ہوئی ہے, یعنی اتنی جلدی کام نہیں ہوگا. سہیل وڑائی صاحب نے کہا تھا کہ 5 سے 6 ماہ کا پروسیجر ہے, اس کے بعد آپ کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ کتنی نہیں. اور سیکنڈلی اس کو اس تناظر میں بھی دیکھیں کہ جو اس وقت ہمیں حالات نظر آ رہے ہیں, ہر روز جو ہم جن کیسز کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں, کوئی آدمی باپ جو ہے اپنے بیٹے کو دفن نہیں کر پا رہا, کفن دفن کے پیسے نہ ہو, دہلیز پہ آ کے ایک سترہ پنجاب کا وہ ملازم جو ہے وہ بیچارہ 19,000, آپ مجھے بتائیں ان حکمرانوں کے جو کتے بلی انہوں نے پالے ہوئے ہوتے ہیں اس پہ بھی 19,000 روپے نہیں لگتا, اس سے بھی کہیں زیادہ کروڑوں کی مد میں آپ جو ہے اپنے جانوروں پہ بھی خرچ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ عام آدمی کی اوقات یہ ہے. سو یہ جو کالمز آ رہے ہیں نا, یہ
ان کو کسی نہ کسی حد تک جو ہے نا لوگوں کو بھی تھوڑا وہ کرنے کے لیے, ایک ذرا پیسیفائی کرنے کے لیے کہ یار دیکھیں ہم ان کے خلاف بول رہے ہیں, یہ حکومت جاری ہے, لوگوں کو پیسیفائی کرنے کی یہ کوشش ہے, اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ حالات میں نظر نہیں آ رہا بہرحال یہ نشانیاں اس طرح واضح نہیں نظر آ رہی. دوسری جانب ریپلیسمنٹ کون ہے بھائی, متبادل کون ہے؟ اور ریپلیسمنٹ ہر ٹائم ہوتی ہے شوئی صاحب. یہ دیکھیں ابھی ایک یہ جو خفیہ ملاقاتوں کی اب داستانیں شروع ہوئی ہیں شہر اقتدار کے سیاسی ڈرائنگ رومز میں. ہاں جی دیکھیں اب ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, اب گفتگو شنید یہ ہو رہی ہے کہ جو اسلام آباد ہے اس سے کوئی 50 کلومیٹر کے ریڈیس میں ملاقاتیں ہو گئی ہیں بڑی زبردست قسم کی. ایک ساتھ یہ بھی چل رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے ٹاپ لیڈر کی عمران خان سے ملاقات ہو چکی ہے. اچھا ٹھیک ہے. ایک کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کے گرد و نواح میں ایک جگہ پہ بڑی کوئی اہم لوگوں کی ملاقات ہو چکی ہے پی ٹی آئی والوں کے ساتھ. ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ سہیل افریدی تو اب ٹویٹ بھی نہیں کر رہا. اس نے کوئی ٹویٹ بھی نہیں کیا, پتہ نہیں کہ 10 دن ہو گئے کوئی ٹویٹ نہیں کیا, کہ پتہ نہیں 5 دن ہو گئے کوئی نمبر چینج کیا. اچھا ٹویٹر سن ہو گیا, وہ گالیاں پڑتی ہیں نا ہر تھوڑے دن میں کرنا پڑتا ہے. ہم وہ بھی بتا دیتے ہیں. تو ٹویٹ بھی نہیں کیا وہ کافی دنوں سے سہیل افریدی صاحب نے. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ ونڈو اوپن ہے اور ہوائیں آ رہی ہے. ونڈو میں مسئلہ کیا ہے؟ اچھا ونڈو میں مسئلہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے 3-4 گروپ ہیں, وہ چھوٹی چھوٹی اپنی کھڑکیاں کھول کے بیٹھے ہیں. جب دوسری کھڑکی کھلتی ہے, جیسے وہ آپ دیکھ لیتے نا کہ وہ پرانے زمانے میں خط پھینکا جاتا تھا وہ حسیناؤں کو, تو وہ ایک محلے میں ایک ہی کھڑکی میں 3-4 خط بھی آ جاتے تھے. تو ہر پی ٹی آئی والا اپنا خط پھینک رہا ہے علیحدہ. وہ کہہ رہے کہ ڈیل ساڈے تھرو, دوسرا کہہ رہا ہے ڈیل ساڈے تھرو, تیسرا کہہ رہا ہے سونے کنڈی نہ کھڑکا سیدھا ہی اندر آ راجا جی. تو یہ جو کہانی ہے اس ٹائم پہ یہ چل رہی ہے. میری اطلاع کے مطابق گنڈا پور صاحب بھی مونچھے ایسے کر کے آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں اگر ڈیل کرنی ہے تو میں بہترین, میں نے بڑی قربانی دی ہے, میں نے بھائی سہیلے شہیلے کو آگے نہیں کرنا, میں آپ کو پہلے بتانا چاہتا ہوں. دوسرے آتے ہیں گور صاحب کہتے ہیں سر میں تو نازک ہوں اور پپو بھی ہوں اور پیارا بھی ہوں, میں ڈیل کراؤں گا. تو کہانی یہ بھی ذرا تھوڑی سی چل رہی ہے. اچھا کیا دیکھ رہی ہیں جو بیرسٹر گور صاحب نے آج گفتگو کی, اس میں انہوں نے اپنی پارٹی کے حوالے سے بھی کافی اشارے دیے اور مذاکرات کے حوالے سے بھی. ایک تو انہوں نے کہہ دیا ہے اسٹریٹ فارورڈ گنڈا پور صاحب واپس نہیں آ رہے کیونکہ سہیل افریدی صاحب عمران خان کی چوائس ہے, وہ کرسی پر ہی رہیں گے. یہ معاملہ پی ٹی آئی کے اندر لڑائی سمجھے کہ اس پر بیان آ گیا. دوسری جانب محمود اچکزئی صاحب کو بھی انہوں نے کہا ہاتھ ملانے کا مطلب وہ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ حکومت کے ساتھ وہ بیٹھ گئے ہیں. سب سے بڑی بات جو مجھے ان کی لگی, وہ کہتے ہیں کہ مذاکرات کے لیے ہم تیار بیٹھے ہیں, اب حکومت نہیں آ رہی, آپ کو مذاکرات کی ضرورت کیوں ہے اس وقت, وہ بھی حکومت سے, جس حکومت کے پاس اتنا اختیار نہیں ہے کہ وہ ملاقات کروا سے, وہ پوچھ کے بتائیں گے کہتے ہیں. نہیں, اور سیکنڈلی مذاکرات کی حوالے سے جو تمام تر ڈائریکشنز یا اتھارٹی ہے وہ تو گور صاحب کے پاس بھی نہیں ہے, وہ تو اپوزیشن لیڈر کو دی ہے عمران خان صاحب نے. کیونکہ اگر یہی قیادت جو ہے وہ اتنی ریلیونٹ ہوتی یا اتنی کریڈیبل ہوتی تو عمران خان صاحب کو اس ایک سیٹ والے محمود اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر نہ بنانا پڑتا, اور سینٹ میں علامہ راجہ ناصر عباس کا چناؤ ہو. سو یہ دونوں ہاؤسز میں اپوزیشن لیڈرز پی ٹی آئی کے نہیں ہیں. یہ پی ٹی آئی کے نمبرز جو ہے ان کے ساتھ ضرور ہو سکتے ہیں, لیکن یہ پی ٹی آئی کے نہیں ہے. اور سیکنڈلی گوہر صاحب اگر سہیل آفریدی صاحب سے متعلق یہ بات کہہ رہے ہو تو میرے لیے تو یہ بھی بہت بڑا سرپرائز ہے, کیونکہ یہی گوہر صاحب تھے جنہوں نے آپ کو یاد ہوگا جب لاہور وزٹ ہوا تھا سہیل آفریدی صاحب کا, تو ان کے پیچھے سے اپنی تمام تر سپورٹ ہٹا دی چیئرمین پی ٹی آئی نے کہ یہ ان کا ذاتی وزٹ تھا. پوری جو ہے وہ پی ٹی آئی ہٹ گئی تھی ان کے پیچھے سے اور سہیل آفریدی کو تن تنا چھوڑ دیا تھا. 2-3 مقامات پر انہوں نے ایسا کیا. بظاہر تو مجھے ایسا لگ رہا ہے ان کی اس گفتگو سے کہ گنڈا پور نہیں آ رہا, سہیل آفریدی ہی رہنا ہے, تو اس اسٹیٹمنٹ کو بھی ایز اے سرپرائز لے رہی ہوں کہ گور صاحب کو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کسی نے کنوے کیا ہے کہ سہیل آفریدی کہیں نہیں جا رہا, یہ اچھا بچہ ہمیں ایکسیپٹیبل ہے, میسج مل گیا ہے. اور اب پی ٹی آئی کی طرف سے ایک تھرو کیا جا رہا ہے, ایک جیسچر دیا جا رہا ہے. بھائی یہی بات ہمارے ٹی وی ٹاک شوز میں بھی ہوتا ہے نا, علی ظفر صاحب ہمیں کمیٹیوں میں خالی سپیس نہیں چھوڑنی چاہیے, واپس جانا چاہیے. عمران خان سب کو سپیس میں چلے, عمران خان کو اس سسٹم کو لیجیٹمیسی دینی ہی نہیں ہے بائی بینگ پارٹ آف اٹ. ذرا شرم نہیں ہے کہ جس بندے کے نام پر اب اسمبلیوں میں یا پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے اس بندے کے ساتھ سلوک کیا ہو رہا ہے, وہ بندہ اتنی ٹینشن ان کو نہیں ہے, 8 مہینے سے اکیلا بیٹھا ہوا ہے. ہاں, اور 36 ہفتے, بڑی بات. دوسری جانب جو میڈم سی ایم ہے ہماری, کل تک تو ہم یہی توقع کر رہے تھے, ہم نے بھی بات کی کہ میڈم یہی آئیں گی جیسے داتا دربار کے باہر والا واقعہ ہوا تھا, یہ بچوں کے والے معاملے پہ بھی وہ کریں گی کہ جو افسر ان کو سامنے نظر آئے گا اس میٹنگ میں ان کو معطل کریں گی اور اٹھ کر چلی جائیں گی. ایسا آج ہوا نہیں ہے. میڈم کے مزاج میں اتنی بڑی تبدیلی کہاں سے آئی ہے؟ میرا خیال ہے میڈم نے میٹنگ کی نہیں ہوگی آج.
अच्छा ठीक है, बस वैसे ही चला दिया होगा, इसका फैसला, इसका फैसला, इसका फैसला। आज मैडम के वालिद साहब जाग गए हाइबरनेशन से। हाँ, वो अचानक उन्होंने उनको tweet बड़ा किया है। बड़ा दुखी हुआ है। लेकिन मैडम को कल रात को आपको पता है क्या अजीब और गरीब सा दौरा पड़ गया था एक के परसों रात को, जो ने कहा था कि आपने कभी सोचा था गुजरात वाला शहर है, एक एक रोड को वो करवा के किया उन्होंने था। डिस्कस किया था भाई। हाँ, लेकिन आप उसमें उस वक्त एक दुकानदार ने एलिगेशन लगाई है। जी जी हाँ 60,000 कि मिले। हाँ 60,000 60,000 सरगोदा के है शायद, सरगोदा के हैं वो। हाँ, वरना सील कर देंगे। 60,000 एक सेकेंड। अब रेडी वालों के साथ तो यही कुछ हुआ है ना। नहीं, अब जो अब लाहौर उस पे- वाला वाकया है, उस पे एक- उसका तो उनने भी यही टीचर ने इल्जाम लगाया ना कि मेरे हस्बैंड को रेडी नहीं दी, हाँ। जिसकी वजह से मुझे सारा घर का खर्चा उठाना पड़ रहा था। खस्ताहाल घर बेचारी अल्टीमेटली उसी को कसूरवार ठहराया जाएगा कि भाई तुम्हारा उसका घर था, जब तुम घर गरीब थी। गिरने वाला था तब किसी ने नहीं पूछा होगा भाई हम तुम्हारी मदद कुछ कर दें। और नहीं, और सेकेंडली हादसे के बाद- आपने इस मैनुअल के बाद भी कुछ तय किए थे ना, एसओपीज वगैरह, तो वो सब क्यों नहीं इंश्योर हुए इतने महीनों में? वही मैनुअल के बाद एसओपी यही थे कि बस जरा डिग जाए उन्होंने सुट के आगे चली जाओ। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उस बंदे ने जो इल्जाम लगाया है, उस इल्जाम उसने कहा है भाई कि मैं अभी एक दुकानदार हूँ, हम लोगों से ये जो शोशा आप ट्विटर पर देख रहे हैं ये हमारी दुकानों पर हमारे ही पैसे लगे हैं। जी जी सर, हर ये दुकानदार से बिल्कुल- 60,000। बिल्कुल। उस पर नदीम अफजल चंद साहब ने भी एक ट्वीट आके किया, उस पर नदीम उस अफजल पे- चंद साहब के खिलाफ कैंपेन चल उस रही पे है। कैंपेन चल रही है। लेकिन मैं हाँ, उन्होंने आपको कहा कौन बताए, इसका जवाब कौन देगा? हाँ, कोई नहीं देगा। बिलावल भुट्टो सरदारी से पूछे ना। लेकिन इस पे मैं चंद आपको साहब, वैसे तो चंद साहब का बड़ा एहतराम है, लेकिन चंद साहब की बात से भी मुझे एतराज है। भाई चंद साहब वो तो कहते हैं हुकूमत में हमारा बैठे हैं वोटर और हमसे- अपोजिशन की हम- बातें वो करते वोटर हमसे सलाम नहीं लेता कि आप नून लीग के साथ हैं तो सिस्टम चंद में। साहब पंजाब में ना, पंजाब वाले नून पीपल्स पार्टी और सिंध वाले पीपल्स पार्टी में भी बड़ा फर्क है। हाँ, कुछ अर्सा कबल मार्का हक हुआ था, तो लाहौर साल की 11 में। लाहौर में कैंट में एसी साहिबा जो थी, जो साहब थे, जो भी थे, उन्होंने सारे दुकानदारों को मैसेज किया था। एक पेनाफ्लेक्स का डिजाइन भेजा गया था मार्का हक का, मैडम की एक बड़ी सी यूं करके तस्वीर लगी हुई थी। सारे दुकानदारों को कहा हुआ था कि सालियो अपने पैसे का प्रिंट करा के अपनी दुकान पर वटावट डिस्प्ले करो फौरन से पहले, जो नहीं करेगा उसको हम चमाटे कराएंगे, फिर चलान करेंगे। यही काम रमजान में जो मैडम ने अपनी अफ्तारी करवाई थी, जिसके लिए कवल आफ्ताब और उनके शोहर जुल्कर नैन चौधरी, नहीं सॉरी ये कौन है वो मोटी सिस्ट्रोलॉजी वाली खातून जो है उसको सॉरी मुझे माफ कर दी, स्मार्ट खातून जो थी इकरा कवल, उनको हायर किया गया था, जिन्होंने एक जाली किस्म की वीडियो बनाई थी। जब वो सड़क पर गुजरे थे उन्होंने कहा था हाय अब क्या होगा, रोजा कहाँ करेंगे अफ्तार अरीब, मुझे तो जिसने भूख रोजा लगी रखा है। है वो अफ्तारी का बंदोबस्त सुनो नहीं तो सही, फिर अरीब ने कहा अरे वो देखो लगता है कोई लोग अफ्तारी करे, अरे ये तो पंजाब हुकूमत का है। वो भी मिल ओनर्स, फैक्ट्री ओनर्स को मजबूर करके, उस एरिया के बड़े बिजनेसमैन को मजबूर करके उनको मेन्यू दिया जाता है कि ये अफ्तारी तो आपने वो दे दी। सामने आ गए थे बंदे, गुजरांवाला जी, वाले जी, भी जी, आ गए जी, थे जी, कि हर जी। साल हम खुद से कराते हैं, इस दफा मैडम के जी, जी, पैनाफ्लेक्स मैडम बेस्ट है। मैडम देखिए, मैडम परेशान नहीं होना आपने, मैडम ने किसी ना किसी चक्कर में अपनी फोटो लगवा ली। East or स्वीटी, West? इंडस मॉडल स्वीटी। आप परेशान ना हो। ईस्ट और वेस्ट, मैडम इज द बेस्ट। सुथरा पंजाब के साथ जो हुई है क्या सुथरी? कहेंगी? मैडम तो कह रही थी मैं कुछ नहीं कह सकती। अक़वाम मुत्तहिदा नहीं उस तरह ना कहें जैसे आपके चैनल के साथ हो रहा है, वैसे नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा में जनाब इसको लैंडमार्क करार दे दिया, इससे सीखने का रोल मॉडल। आप रोए पीटे, वो कहाँ गया मामला? अब तो वो जिनको आपने इस्तेमाल किया वो रो पीट रहे हैं ये मैडम को। बिल्कुल देखिए, ये हर चीज इनकी पहले ही एक्सपोज हो जाती है डे वन पे ही। आपको याद होगा वो मरी में जब वो गुजर रहे थे, उनका प्रोटोकॉल गुजर रहा था, हाँ, जब तो उनका बेचारा 3, 2, 1, हाँ, कि आपने वेव करना है, आपने तालियां बजानी है, तो ये जो स्टेज वो नवाज शरीफ साहब जब इमरान खान बने थे, गाड़ी की ड्राइव भी की थी। एक और सिस्टम को बड़े प्यारे लाडले ब्यूरोक्रेट हैं राशिद लंगड़ियाल साहब। अब उनके बारे में भी अब इधर लोग ढूंढ रहे होने कि नया फिस्कल ईयर स्टार्ट हुआ है, लोगों के बड़े मामला है अभी यार वो वेकेशन पे, वो वेकेशन पे गए होंगे वियना क्या करने, मीटिंग अटेंड करने। बस जिस मीटिंग के हवाले से कल वजीर पेट्रोलियम के पास जवाब नहीं था, मेरा सवाल भी नामुनासिब था, उनके पास जवाब भी नहीं था, तो मैं ऐसी कश्मकश में फंसी हुई थी। उन्होंने कहा $3500 जो है ये मैं पता करवा लूंगा, मुझे मेरे इल्म में नहीं है कि कितनी इसकी 3 से 4 मीटिंग्स होती हैं एनुअली, और उसी मीटिंग को अटेंड करने के लिए लंगड़ियाल साहब गए हुए हैं। लेकिन आज लंगड़ियाल साहब जब वो उधर वेकेशन पे गए हुए हैं, वियना इज अ वेरी ब्यूटीफुल, मैं जा चुकी हूँ 2016 में। जब मैं वियना हम पहुंचे थे तो उसी वक्त पैनामा सर्विस कर गया था, तो वहां पर हमसे सब पूछने लगे पैनामा में हुआ क्या, तो हमने कहा हम क्या बताएं कि क्या क्या नहीं उस पैनामा में हुआ है। सो मैं कहने का मकसद ये है कि आज उनकी तारीफ हो रही थी, वजीर खजाना औरंगजेब साहब वो लंगड़ियाल साहब की तारीफ करे थे, ये बता के जिनकी नलायकी की कीमत जो हम पाकिस्तानी भरता है कि वो अपना टारगेट अचीव नहीं कर रहे थे। और आपको अब मैं बताती हूँ जो ये फ्रॉड हो रहा है इस कौम के साथ, एक
खरब आपका रेवेन्यू का जब टारगेट हुआ करता था सालों पहले, आप 13 ट्रिलियन पे आ चुके हैं, ठीक है। आप 13 खरब आप इस कौम से टैक्स वसूल कर रहे हैं। 1 खरब कहां पर होता था, 1 खरब से आप 13 खरब आप इस वसूल कर रहे हैं। और स्मार्ट इनके जरा लफाजी देखें, आज वजीरा खजाना जब तारीफ कर रहे थे कि जी सरपास कर दिया है वो जो हदफ था, जिसको ये नहीं बता रहे वो कि ट्वाइस आपने रिवाइज किया था, 14 खरब से जायद का आपने टारगेट सेट किया। ये नालायक एफबीआर जो है वो रेवेन्यू कलेक्ट नहीं कर सका। उसके बाद आपने उसको दोबारा रिवाइज करके 13.979 ट्रिलियन पे आप लेकर आए। आपने उसको दोबारा से रिवाइज किया, 12 ट्रिलियन तक पे उसको लेकर गए। 12 ट्रिलियन के बाद अब आप कह रहे हैं सब माजी में कभी ऐसा नहीं होगा, इतनी कम मुद्दत में आपने 13 खरब का आपने, क्योंकि 13 उन्होंने सरपास कर दिया। छोड़ेंगे अवाम को ये, इन अवाम के मेरे तो पैसे नहीं बढ़े, की बारी है। मेरे तो पैसे कोई नहीं बढ़े, मेरी जिंदगी में तो कोई फर्क नहीं पड़ा, कोई फर्क नहीं पड़ा। ये टैक्स मेरे से ज्यादा पहले से सबूत है इस चीज का कि मेरी आमदनी बढ़ी नहीं है, मेरे से ज्यादा पैसे जेब से निकलवाए जा रहे, मेरी क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ी नहीं है, मेरे से पैसे ज्यादा निकलवाए जा रहे, गरीब बेड़ा गर्क करके रख दिया। चलें, बहुत शुक्रिया अलीना, शुक्रिया आपका और अदील राजा साहब आपका। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए।